बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सिद्दीक साजिद ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहते हैं। वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू, इसके हवाले से बहुत कुछ सामने आ रहा है, बहुत कुछ कहा जा रहा है और 2017 में दर्ज की गई FIA की जो FIR है वो भी मंजर आम पर आ गई है। वो FIR पढ़ने वाली है। उस FIR में उन तमाम ज़िम्मेदारान के नाम हैं जिन्होंने ये गैर कानूनी काम किया कि एक होटल जिसको ग्रैंड हयात होटल या हयात ग्रैंड होटल का नाम दिया जाना था, होटल यानी बनना था, वहाँ पे कमर्शियल और रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स और फ्लैट्स बनाकर फ़रोख्त कर दिया गया। उसके बाद जो कंपनीज थी, जो कंसोर्शियम था, यानी कि जो इसके ठेकेदार थे या इसको लेने वाले मालकान थे, वो डिफ़ॉल्ट कर गए। कहानी बड़ी लंबी, वो आप सब आ चुकी। लेकिन अब उसके बाद उस FIR में साबिक़ चेयरमैन CDA कामरान लशारी का नाम है, CDA के और बड़े मेंबरान उसमें मुलव्वस हैं, उनके नाम हैं। तो क्या सवाल ये है, क्या वो सारे के सारे गिरफ़्तार हुए? उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हुई? नहीं, कोई कार्रवाई नहीं हुई। और वो FIR आज भी मौजूद है, अपना वज़न रखती है। तो अगर 2017 में ही कार्रवाई हो जाती, उस वक़्त वज़ीर आज़म थे शायद खाकान अब्बासी, वो कि नवाज शरीफ की हुकूमत चली गई थी, तो वो वज़ीर आज़म थे। तो ये अब आप सूरत हाल का अंदाज़ा लगाएं कि अब 8-9 साल हो गए और उसके बावजूद वो FIA की मौजूद है। बड़ी लंबी चौड़ी वो FIR है, वो सोशल मीडिया पे भी आ चुकी है। लेकिन अब ये जो वाक़या हुआ, ये लोगों से यकदम खाली कराने के अहकामात दिए गए। पता चला कि इसमें 120 के करीब ऐसे लोग हैं जो गैर मुल्की इन्वेस्टर्स हैं, यानी कि उनकी दोहरी शहरियत है, कोई बरतानवी शहरी भी हैं साथ साथ। और वो अब जो प्राइम मिनिस्टर हैं बरतानिया के, उनको भी वो लिख रहे हैं। पाकिस्तान की बदनामी तो हुई। और उसके बाद एक महाज खुलता है वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के ख़िलाफ़। सच है या झूठ है अल्लाह जानता है। और मोहसिन नकवी के ऊपर और उनकी बेगम के ऊपर पहले भी इल्ज़ामात लगे कि वो मुबैना तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस हैं। एक सीनियर सहाफ़ी हैं, साबिक़ चेयरमैन पेमरा हैं, सार आलम, उन्होंने इसके ऊपर एक कैंपेन आजकल चलाई हुई है। उनका क्या मसला है वो वही जानते हैं। लेकिन मेरे नज़दीक तो उनको मुस्लिम लीग नून ने चूँकि सेनेटर नहीं बनाया था, मरहूम इरफान सिद्दीकी के बाद बड़ी तगोदो की थी, नहीं बन सके। फिर MDPTV के लिए कोशिश करते रहे, माजी में भी करते रहे हैं, नहीं बन सके। तो वो तोपों के रुख बदलते रहते हैं। आजकल उनकी तोपों के रुख जो है वो मोहसिन नकवी के ख़िलाफ़ हैं, वे मोहसिन नकवी की तरफ हैं। तो वो अजीबोगरीब किस्म के इल्ज़ामात लगा रहे हैं। और उस मोहसिन नकवी जो वज़ीर दाखिला है, उन्होंने इसका कोई रिस्पांस नहीं दिया है। फिर उन्होंने एक सवाल ये उठाया कि अदालत का आर्डर ज़बानी आर्डर था, अभी तक तफसीली तहरीरी फ़ैसला नहीं है, वो अभी नज़र से वाकई नहीं गुजरा। अदालत ने जो स्टे दिया था फरवरी में, वो उन्होंने ख़त्म कर दिया। और CDA का और जितने भी जो अलाटीज़ थे उनके ख़िलाफ़ ये मामला जो है वो चला गया, जिनको अपार्टमेंट्स यानी कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो गई। वो तो बहरहाल वज़ीर आज़म की अभी वज़ीर आज़म की हिदायत पर एक कमेटी जो है वो अब इसकी तहकीकात कर रही है। और वो कमेटी सेंट्रल आज़म नज़ीर तारड़ जो वज़ीर कानून हैं उनकी सरबराही में बनी हुई है। और उसमें तलाल चौधरी भी हैं और सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी कॉमर्स भी हैं। इसी हफ्ते वो, ये जो हफ्ता कल से शुरू हो रहा है, इस हफ्ते के अख्ताम पर वो अपनी रिपोर्ट दे देगी। उसके बाद वज़ीर आज़म इस हवाले से फ़ैसला करेंगे कि इसमें कसूरवार कौन था। क्योंकि एक इतराज़ ये भी किया जा रहा है कि मोहसिन नकवी साहब ने एक्शन लेने में जल्दी की और पुलिस के साथ साथ रेंजर्स को भी इस्तेमाल किया और ये तासुर देने की कोशिश की कि इसमें जो हमारे बड़े घर वाले हैं या पिंडी वाले हैं, उनका ये हदायत है कि इसको खाली कराएं, ये सिक्योरिटी रिस्क है। और ये जो ईरान अमेरिका की टॉक्स हो रही थी, उस दौरान यहाँ से कुछ वीडियोज़ बनी, वीलॉग्स हुए, फुटेजेस बनी जो कि नहीं बननी चाहिए थी, ये एक ली गई। बहरहाल रेंजर्स को फिर वापस बुला लिया गया, पुलिस वहाँ पे रही।
افراتفری تو مچی، کیونکہ میں نے پہلے بھی ویلاگ میں بتایا کہ اس میں طاقتور جو لوگ تھے وہ وہاں پر موجود تھے، یعنی کہ وہ قیام پذیر تھے، رہائش پذیر تھے۔ اب ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے، تو اب انہوں نے پیسے دیے، ایک اپارٹمنٹ یا فلیٹ وہ تقریباً کوئی 15، کم سے کم سنا ہے کہ کوئی 5 کروڑ، کوئی 2.5 کروڑ، کوئی 15 کروڑ تک بھی وہ کوئی خریدے گئے۔ تو اب وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ہمارا کیا قصور ہے، کہ اگر آپ اس طرح کے ایکشن کریں گے اور فٹافٹ کریں گے تو کون انویسٹر یہاں پہ کون آئے گا، کہ لوگوں کو آپ جو ہے وہ ان کا سامان اٹھانے کی بھی اجازت نہ دیں۔ اور پھر اب لوگوں نے اس چیز کے اوپر بھی باتیں کرنا شروع کر دی ہیں کہ وزیراعظم ہاؤس کے عقب میں بری امام کالونی، اس کو غیر قانونی قرار دے کر ملیا میٹ کر دیا گیا، سینکڑوں ہزاروں افراد کو بے گھر کر دیا گیا۔ غریب کے لیے کوئی اور قانون ہے اور امیر کے لیے کوئی اور قانون ہے، کہ اگر ان سے خالی کرایا جانا تھا تو وہ خالی کرانا روک دیا گیا، آپریشن بھی روک دیا گیا۔ وزیر اعظم نے اسلام آباد پولیس اور اسلام آباد انتظامیہ اور سی ڈی اے دونوں کو ہدایات جاری کر دی کہ جب تک انکوائری کمیٹی کی رپورٹ نہیں آتی اس وقت تک جو ہے اس کے خلاف کوئی ایکشن نہ لیا جائے، اور جو وہاں پہ ریزیڈنٹس ہیں، شہری جو مقیم ہیں لوگ ہیں رہائشی، ان کو کچھ نہ کہا جائے۔ تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ پھر سی ڈی اے نے جو گرایا ہے، بری امام کا گھر گرائے ہیں، ان کا کیا قصور ہے؟ ان کا تو بیچاروں کا، وہ عدالت گئے تھے تو عدالت نے اس آپریشن کو جائز قرار دے دیا تھا۔ بہرحال یہ اب سوالات تو اٹھ رہے ہیں، کتنی صداقت ہے، کتنا جھوٹ ہے، کتنا سچ ہے، یہ انکوائری کمیٹی اس میں ثابت کرے گی، چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ جس طرح میں نے کہا، اگر آپ وہ 2017 کی FIR پڑھیں تو آپ کو بہت سی چیزوں کا اندازہ ہو جائے گا۔ اس میں ایک نام ہے، ایک شخص کا نام ہے، ٹھیک ہے؟ وہ اب جو ایک شخص، وہ BNP جس نے یعنی کہ کنسورشیم بنا کر لیا تھا، عبدالحفیظ شیخ پاشا، وہ عمران خان کا بھی دوست تھا، اور اس نے عمران خان کو 1 کروڑ روپے میں پینٹ ہاؤس دے دیا تھا۔ اور ریحام خان نے اپنی کتاب میں اس کا ذکر کیا ہوا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ جب میں نے کہا کہ جناب یہ 1 کروڑ روپیہ مجھ سے لے لیں اور یہ مجھے بھی دے دے جتنا عمران خان کو دیا، تو اس نے کہا کہ نہیں، یہ آفر صرف عمران خان کے لیے تھی۔ اور عمران خان نے ڈپلومیٹک انکلیو میں اپنا ایک اپارٹمنٹ بیچ کر ادھر کانسٹیٹیوشن ایونیو میں لیا تھا۔ جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، FIA، نیب، ان کے پاس یہ کیس موجود ہے۔ انکوائری چل ہٹ گئی، پھر چل گئی، طاقتور لوگ اس میں جب ملوث تھے تو پھر کیا کارروائی ہونی، کیا ایکشن ہونا، وہ آپ کو سامنے آ گیا۔ یہ چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہیں، ہو رہی ہیں، نظر آ رہی ہیں۔ تو اس ساری صورتحال کو دیکھا جانا اس انکوائری کمیٹی کے اوپر، اور پھر جو الزامات سنگین قسم کے لگ رہے ہیں محسن نقوی صاحب کے اوپر، اس کی ان کو وضاحت کرنی چاہیے۔ وہ وزیر داخلہ ہیں، وہ بلبا وزیر اعظم صاحب، جو شہباز شریف صاحب نے چلو اچھا کیا ہے کہ انکوائری کمیٹی بنا دی، تو کیا وزیر اعظم صاحب کی اجازت کے بغیر یہ ہوا؟ یہ ہو نہیں سکتا۔ کیا پنڈی اور وزیر اعظم کے درمیان کوئی اختلاف ہو گیا جس کے حوالے دیے جا رہے ہیں؟ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ کیا محسن نقوی نے صرف پنڈی کا نام استعمال کر کے عدالت کو انفلوئنس کیا؟ یہ بھی بہت بڑا سوال ہے۔ کیا وزیر اعظم صاحب اور فیلڈ مارشل صاحب کے درمیان اس 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو کے معاملے پہ اختلاف ہو رہا ہے؟ یہ وہ چیزیں ہیں، وہ سوالات ہیں۔ اب وہ اس کو کیا کہتے ہیں، کمن کے ایریا ہیں، کوئی ادھر سے آ رہا ہے، کوئی ادھر سے آ رہا ہے۔ میرے خیال میں انکوائری کمیٹی کی رپورٹ اور اس کی سفارشات کا انتظار کرنا چاہیے، چیزیں سامنے آ جائیں گی، اور پھر جو ذمہ دار ہو، چاہے وہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، لازمی طور پر ہونی چاہیے۔ اگر آپ کارروائی نہیں کریں گے تو پھر یہ واقعی سوال اٹھے گا کہ طاقتور پھر بچ گئے، اور بڑی امام والے بیچارے غریب معصوم لوگ، مزدور تھے، چلو وہ غیر قانونی تھے یا قبضہ مافیا تھا، وہ سارا CDA بھی اس میں ملوث ہے۔ CDA اگر نہ اجازت دیتا تو وہ لوگ کون کر، اب وہاں پہ کہا جی نیا شہر بسایا جائے گا، اب بڑی بڑی عمارتیں بڑھائی جائیں گی، یہ ہے، وہ ہے، فلاں ہے، وہ وزیر داخلہ صاحب کہہ رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ بھی انصاف کے تقاضے پورے ہونا بہت ضروری ہے۔ جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہے، غیر ملکی سرمایہ کار کہاں سے آئیں گے؟ بڑے بڑے لوگ ہیں، غیر ملکی ہیں، وہ چھوڑ کے چلے گئے۔ یہ کیس انٹرنیشنل میڈیا میں چلا گیا، برطانوی وزیر اعظم کو لوگ اپیلیں کر رہے ہیں، سوشل میڈیا بڑا پڑا ہے، روزانہ اس کے اوپر جو ہے ویلاگز ہو رہے ہیں، پروگرام ہو رہے ہیں۔ تو اس کی سچائی جو ہے وہ سامنے لازمی طور پر جو ہے وہ آنی چاہیے، اور جن لوگوں نے غلط کیا ہے ان کو الزام تک پہنچائیں۔ میں نے کہا FIA
फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उनकी अपनी FIR है और उसमें सारी चीज़ें मौजूद हैं, 2017 की FIR। और अगर वो उसमें सारी चीज़ें मौजूद हैं तो क्यों उनके खिलाफ, उन जुम्मेदारान के खिलाफ एक्शन नहीं लिया? और वो लोग भी मौजूद हैं, कोई रिटायर हो गया, कोई ट्रांसफ़र हो गया, कोई किसी ओहदे पे जाकर बैठ गया, किसी जगह पे, वो सारे लोग मौजूद हैं जिनका उस FIR में जिक्र मौजूद है। तो सारी चीज़ें खुल के सामने आ जाएंगी। मेरे ख्याल में इस इंक्वायरी कमेटी को जो वज़ीर-ए-आज़म ने बनाई है, उस FIR को भी सामने रखकर जो है वो इंक्वायरी जो है वो करनी चाहिए। अपना ख्याल रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद।